मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। क्या पाकिस्तान 2025 में फिर उसी रास्ते पर चल पड़ा है जो एक फौजी अमर ज़ियाउल हक ने 1977 में अख्तियार किया था? जुल्फ़िकार अली भुट्टो कल निशाना बने। आज इमरान खान को अदालतों और मुकदमात में उलझाया जा रहा है। क्या तारीख एक बार फिर खुद को डरा रही है? इस वीडियो में हम ज़िया दौर मौजूदा जनरल आसिम मुनीर के फैसलों का तकाबली तजज़िया पेश करेंगे। ये सवाल उठाएंगे कि इमरान खान भुट्टो की तरह एक और अवामी शहीद बनने जा रहा है। मज़ीद हक़ाइक़ जानने के लिए NAQTV4 को सब्सक्राइब करें और प्रोग्राम पसंद आए लाइक और शेयर भी करें। बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक डायरेक्ट पहुंचती रहें। इस वक्त इस बात की तकरार है क्या ज़ियाउल हक की वापसी मुमकिन है या मौजूदा दौर में आसिम मुनीर और इमरान खान की जंग ज़रूरी है। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा अलमिया ये है, यहाँ असल खेल सियासतदानों के हाथ में नहीं और हर वक्त 78 सालों का जायज़ा लिया जाए। एस्टेब्लिशमेंट अपने फैसले मुसल्लत करती है। कभी वो अदलिया को डाल बनाती है, कभी मजहब को हथियार बनाकर इक़्तिदार का खेल खेला जाता है। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को रास्ते से हटाया। अदलिया के ज़रिए एक मुंतखब वज़ीर आज़म को फांसी पर चढ़ा दिया गया और इस्लाम के नाम पर 11 साल अमरीत मुसल्लत हुई। और इस वक्त 2025 में जब हम जनरल आसिम मुनीर के इक़दामात देखते हैं तो तारीख की पुरानी फिल्म दोबारा चलती नज़र आ रही है। अगर इस बात का जायज़ा लें, भुट्टो और इमरान खान दो मुख्तलिफ किरदार मगर अंजाम एक ही महसूस होता है। ज़िया के दौर में भुट्टो को गद्दार मुजरम बनाकर पेश किया गया। आज इमरान खान को चोर, साइफर साजिश, यहूदियों का एजेंट, रियासत दुश्मन के तौर पर पेश किया जा रहा है। ज़िया ने अवाम के मकबूल लीडर को ख़त्म करके अपने इक़्तिदार को तूल दिया और आज भी सबसे बड़ी जंग अवामी मकबूलियत रखने वाला इमरान खान के खिलाफ लड़ी जा रही है। ज़ियाउल हक का मजहब के नाम पर अपनी हुकूमत को मजबूत किया। जुम्मे के खुतबात से लेकर निसाब तलीम तक सब कुछ इस्लाम के नाम पर कंट्रोल किया गया। अख्तिलाफ़ात करने वालों को मजहब दुश्मन करार दिया गया, हत्ता के फांसियों पर चढ़ाया गया, कोड़ों से नवाजा गया। और मौजूदा हालात में मौजूदा फील्ड मार्शल का किरदार देखा जाए,
آج کے دور میں مذہب کا براہ راست استعمال نہیں کیا جا رہا، لیکن کہیں کہیں مذہبی انتہا پسندی کو بھی عروج دیا جا رہا ہے، خاص طور پر پنجاب میں جو اسٹیبلشمنٹ کا خود کاشتہ پودا طریق البیک کی صورت میں سر چڑھ کر بول رہا ہے اور اقلیتوں کے سروں پر ہتھوڑے مار رہا ہے، ان کی املاک، ان کی عبادت گاہوں کو گرا کر بدامنی پھیلا رہا ہے تاکہ عوام اس فوجی دور کے اقدامات کو نوٹ نہ کر سکیں۔ لیکن کرپشن کے خاتمے، شفاف احتساب کے نعرے نے وہی کردار ادا کرنا شروع کیا جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہر مختلف اقدامات کی صورت میں کافر ہے، وہ آج کا مخالف کرپٹ ہے۔ میڈیا اور عدلیہ پرانی کہانی کا نیا ایڈیشن کی صورت میں سامنے آتے ہیں۔ ضیاء کے دور میں اخبارات کو سنسر کیا جاتا، آج ٹی وی چینل کو بند کیا جاتا، یوٹیوب پر پابندیاں لگائی جاتی۔ ضیاء کے زمانے میں بھٹو کو عدلیہ نے لٹکایا، آج عمران خان کو عدالتوں کے مقدمات میں الجھا کر سیاست سے باہر رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ عوام کی آواز دبائی گئی یا دبائی جا رہی ہے۔ ضیاء کے دور میں عوام کا غصہ دب گیا تھا کیونکہ اس وقت میڈیا محدود تھا۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا ہر بندے کی زبان بن چکا ہے، مگر ریاست اس سے بھی موش کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ فرق صرف یہ ہے، ضیاء کے دور میں عوام کے پاس متبادل راستہ نہ تھا، آج عمران خان کے نام پر ایک بڑی عوامی لہر موجود ہے جسے دبانا آسان نہیں۔ یہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ایک مشکل کام ہے اور وہ انتقامی کارروائیاں کرتے ہوئے عمران خان کے رشتہ داروں، بانجوں اور اس کے پارٹی کے ورکر کو اور لیڈروں کو بھی گرفتار کر کے سزائیں سنا رہی ہیں۔ اس وقت ملٹری کورٹ تھے جو ضیاء الحق کے دور میں جو شاہی قلعوں میں بند کرتی اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو کوڑوں پر کوڑے مارتی، ان میں صحافی بھی شامل تھے، ایلیٹ کلاس بھی شامل تھی۔ اب یہ بھی 2025 میں یہ بھی اسی طرف رجحان جا رہا ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا جنرل عاصم منیر کا دور پاکستان میں ایک اور ضیاء دور کی یاد دلاتا ہے؟ کیا عمران خان بھٹو کی طرح تاریخ کا دوسرا بڑا سیاسی شہید بننے جا رہا ہے، یا پھر اس بار عوام اتنی طاقتور ہو چکی ہے کہ وہ تاریخ دہرانے کی بجائے بدل دے گی؟ اب یہ سوچنے کی بات عوام کی ہے، کیا وہ اس تاریخ کو بدلنے کے لیے اٹھ کھڑی ہوگی یا نہیں؟ تاریخ ہمیں بار بار یہی بتاتی ہے، طاقت کے زور پر عوامی لیڈروں کو ختم کیا جا سکتا ہے مگر عوام کے دلوں سے نکالا نہیں جا سکتا۔ اس کی زندہ مثال آپ کے سامنے بھٹو 48 سال کے بعد بھی آج بھی ہر قبر سے بھٹو بولتا ہے، ہر گھر سے بھٹو بولتا ہے اور ہر نوجوان، ہر بوڑھا بھٹو بن کر آواز بلند کرتا ہے۔ بھٹو کا نعرہ آج بھی زندہ ہے، عمران خان کی مقبولیت ہر رکاوٹ کے باوجود قائم ہے۔ اگر ریاست میں پھر وہی پرانا کھیل دہرایا تو نتیجہ مختلف نہیں نکلے گا، صرف کھلاڑی نئے ہوں گے۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت ملک عزیز کے حالات خان فیکٹر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اگر آج بھی عمران خان کو دوسرا شہید یا دوسرا بھٹو بنایا گیا، پھر سوچئے پاکستان کے آنے والے وقت مرجھائے جائیں گے اور ساری عمر کے لیے سیاہ اندھیرا چھا جائے گا۔
जैसे यूब खान ने भी अमेरिका का सहारा लेते हुए 10 साल गुजार चुके। इसी तरह जनरल ज़ियाउल हक ने भी अमरीकी आशीर्वाद अमरीकी के सहारे 11 साल गुजार चुके। इसी तरह मुशर्रफ ने भी 11-12 साल अमरीकी आशीर्वाद के बाद गुजारे। क्या आसिम मुनीर भी आने वाले 11 साल अमरीका के रहम करम पर गुजारेगा और मुल्क का भट्ठा बिठाएगा। और जब ये मार्शल लॉ या एस्टेब्लिशमेंट या मिलिट्री की हुकूमत ख़त्म होगी, फिर पता चलेगा पाकिस्तान किस मकाम पर खड़ा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आइए रब करीम से दुआ करते हैं पाकिस्तान पर अपना रहम फरमाए, पाकिस्तान की मुश्किलात दूर फरमाए, पाकिस्तान में हर इंसान को मजहबी और सियासी आज़ादी मिले, इन इस्टेब्लिशमेंट के हथकंडों से निजात मिले। अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर अपनी राय से आगाह करें आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा, और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको मज़ीद हक़ाइक़ पर मबनी वीडियो मिलती रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।